माशाअल्लाह, जैसा कि आप सभी हजरात अभी अभी जनाब कारी मोहम्मद हारून साहब के बयान से मुस्तफीज हो रहे थे और हजरत वाला ने अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हजरत अलहाज मौलाना हबीबुल्लाह मदनी का तारुफ तो करा ही दिया। माशाअल्लाह, आप सभी हजरात का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि आप सभी हजरात सुबह से आए हुए हैं और हम हजरत का भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि हजरत वाला ने एक इतना सी आवाज पर लब्बैक कहा और हम सब के दरमियान यहाँ तशरीफ ले आए। सबसे पहले हजरत वाला बच्चे का कुरान पूरा कराएंगे और उसके बाद हजरत वाला का बयान होगा और फिर दुआ होगी। हम हजरत से बड़े ही अदब और एहतराम के साथ दरख्वास्त करते हैं कि हजरत वाला आए और बच्चे का कुरान मुकम्मल कराएं। भाई खामोश रहे बच्चे, बच्चों खामोश करे भाई, जो पास में बड़े बैठे हैं एहतिमाम रखे। अल्हम्दुलिल्लाह। कौन सी आए आखिरी की? कहाँ से? कौन सी? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम तक़ूलून इन्न इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात कानू हूदन औ नसारा। अम तक़ूलून इन्न इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब औ नसारा। क़ुल अअंतुम अअलमु अमिल्लाह। क़ुल अअंतुम अअलमु अमिल्लाह। वमन अज़लमु मिम्मन कतम शहादतन इंदहु मिनल्लाह। वमन अज़लमु मिम्मन कतम शहादतन इंदहु मिनल्लाह। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। तिल्क उम्मतुन क़द ख़लत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुस्अलून अम्मा कानू यअमलून। तिल्क उम्मतुन क़द ख़लत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुस्अलून अम्मा कानू यअमलून। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद।
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف ذلك لام الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم भाई